बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले रुख करेंगे कोहे सुलेमान का। कोहे सुलेमान में तूफानी बारिशों से आने वाले सैलाबी रेलवे नदी नाले रोत कोहियों ने हर तरफ खतरे की घंटी बजा दी। कोहे सुलेमान में मुसलसल बारिशों की वजह से मठावन बरसाती रेले में तोगयानी और पानी की मिकदार मुसलसल बढ़ रही है। सैलाबी इलाकों में सूरत हाल मजीद खराब हो सकती है। जिला इंतजामिया और डिविजनल इंतजामिया ने हाई अलर्ट जारी कर दिया। इतराफ के नदी नालों के रूट्स पर मौजूद आबादियों को खतरात फिर से लाक हो चुके हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा रूही अली मूसा रजा से। जी अली बताइएगा। जी बिल्कुल, कोहे सुलेमान में जो है मूसलाधार बारिशों का सिलसिला जो है वो जारी है, जिसकी वजह से कोहे सुलेमान में जो बरसाती नदी नाले फिर से आए हुए हैं उनकी पानी की मिकदार में मुसलसल जो है इजाफा होता जा रहा है। नदी नालों में शदीद तोगयानी है, जिसकी वजह से फिर से सैलाबी इलाकों जैसी सूरत हाल यहाँ पर पैदा हो सकती है। ये मैं इस वक्त मठावन बरसाती नाला पर मौजूद हूँ, जो मुसलसल जिसकी पानी की मिकदार में इजाफा होता जा रहा है, जो आगे जाकर आबादियों को मुतासिर कर सकता है, क्योंकि ये चोटी बाला से गुजरेगा तो आप देख रहे हैं कि बहुत बड़ी मिकदार में ये पानी जो है आगे बढ़ता जा रहा है, जिससे जो आबादियाँ हैं वो मजीद मुतासिर हो सकती हैं। तो राजनपुर को भी ये मुतासिर कर सकता है। कोहे सुलेमान में इस वक्त जो है वक्फे से बारिशों का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से नदी नालों में शदीद तुगयानी है। कबायली इलाकों के रास्ते फिर से मनकता हो गए हैं, तो जिला इंतजामिया भी इस हवाले से हाई अलर्ट हो गई। तो तमाम महकमे जो है वो चौकस हो गए हैं और बरसाती नदी नालों के अतराफ जो आबादियां हैं उनको हिफाजती मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। जबकि ये जो पानी की मिकदार में मुसलसल आप देख रहे होंगे कि इजाफा होता जा रहा है, तो इससे जो है मजीद सूरत हाल खराब हो सकती है। ये जो मैं आपको बताता चलूँ कि कुछ दिन के लिए जो बरसाती नदी नाले थे वो सूख गए थे, मगर फिर से इतनी बड़ी मिकदार में बरसाती नदी नालों का पानी आने की वजह से आगे जो आबादियां हैं वो शदीद मुतासिर हो सकती हैं। मुसलसल हम अपने नाज़रीन को अपडेट्स कर रहे थे कि यहाँ पर अब तक सूरत हाल पैदा हो सकती है। रिलीफ ऑपरेशन जो चल रहे हैं वो भी मुतासिर हो सकते हैं। जो आबादियाँ पहले से सैलाबी इलाकों की जद में, उससे उनको मजीद मुश्किलात का सामना जो है वो हो सकता है। तो आप देख रहे हैं कि ताहद निगाह आपको बहुत बड़ा सैलाबी रेला आप देख रहे होंगे कि वो गुजर रहा है चोटी बाला की तरफ। तो आगे जो चोटी बाला के अतराफ जो आबादी हैं वो इससे मुतासिर हो सके। ज़राई रकबे यकीनन इससे देर आब आ जाएंगे, आ भी गए होंगे, तो इससे जो है अब तर सूरत हाल पैदा होती जा रही है। तो इंतजामिया जो इस हवाले से भरपूर एक्टिव हो गई है ताकि वो हिफाजती इक़दाम। अली, अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी की इमदादी टीम राजनपुर पहुंच चुकी। इमदादी टीम गाड़ी में राशन लेकर सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए पहुंची है। इमदादी टीम ने सैलाब मुतासरीन में अद्वियात और खुश्क राशन भी तकसीम किया। स्टेट ऑफिसर ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी डॉक्टर अदनान खालिद का गुफ्तगू में कहना था कि फरीद यूनिवर्सिटी कुदरती आफात में अपने भाइयों की मदद के लिए उनके शाना बशाना खड़ी है। इस मौका पर उन्होंने 100 से जायद सैलाब मुतासरीन में अद्वियात और खुश्क राशन भी तकसीम किया। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी की तरफ से इमदादी सामान में खुश्क राशन, अद्वियात, मच्छरों से बचाव के लिए मच्छरदानियां, कूलर और बच्चों का खुश्क दूध शामिल था। रंगपुर में हालिया बारिशों के बायस काश्तकार सड़क पर आ चुके। सैकड़ों एकड़ पर खड़ी मूंग की फसल बारिशों की नजर हो चुकी। खेतों में कई फीट पानी भी खड़ा हुआ है, जिसकी वजह से फसलों को बड़े पैमाने पर नुकसान हो रहा है। रंगपुर में अमीरपुर सरबाना के काश्तकार का बारिशों से तबाही के सबब परेशानी है। उनका कहना था कि घरों का सामान बेच कर कई रोज लाइनों में खड़े होकर महंगे दामों में खाद और डीजल खरीदकर मूंगी की फसल काश्त की थी, मगर एक हफ्ता जारी रहने वाली बारिशों ने तबाही बर्पा कर दी। अब हम जाएं तो कहां जाएं? इंतजामिया से अब तक कोई भी पूछने नहीं आया। काश्तकारों का कहना है कि पहले ही से मकरूज हैं, अब कहां जाएं, क्या करें? 7 मुहर्रम का जुलूस हजरत मौलाना इमाम हसन के साहिबजादे मौलाना कासिम से मंसूब है। 7 मुहर्रम का जुलूस कब से, कहां से और कितने अरसे से बरामद हो रहा है, इस बारे में बता रहे हैं मोहम्मद जहीर। जी बताइएगा। अजी, जब कासिम घोड़े पर था तो कासिम था, लेकिन जब नीचे आया तो तकसीम हो गया। ये वो शहादत की मिसाल है जो हम लोगों में दीन की बका के लिए लड़ी करबला के अहले बैत के नुमाइंदों ने। जो इस वक्त आज 7वीं का जुलूस है, हम वहाँ पे मौजूद हैं जहाँ पर सैयद रोशन अली शाह साहब के आस्थाने पर, जहाँ से 7वीं यानी कि कासिम मौला कासिम की मेहंदी का जुलूस निकलता है। क्या कहेंगे, आज 7 मुहर्रम हो गई, खैमे लग गए
اور اس کے بعد یزیدیت کی جو کیا کہوں میں، آپ خود ہی کہیں تو بہتر۔ بس اتنا کہہ سکتے ہیں ہم کہ مظلومیت کی حد ہو گئی۔ امام حسین علیہ السلام کا کربلا میں آنا اور اپنے گھرانے کی قربانی دینا فقط دین اسلام کو بچانے کے لیے، اور امام حسن علیہ السلام کے فرزند ارجمند تھے جو حضرت قاسم علیہ السلام ہیں، کربلا میں تپتی ریت پر 9 لاکھ فوج نے رون ڈالا گھوڑوں کے پاؤں تلے۔ اس لیے آج یہ جلوس جو ہے اس کو ہم امام قاسم سے منسوب کرتے ہیں، اور مہندی ہے اور احتجاج کے طور پر کہ ہمارے اماموں کو، ہمارے شہداء کو بے جرم خطا کرب و بلا میں قتل کر دیا گیا۔ آپ ذرا ہسٹری بتائیے گا، یہ روشن شاہ گیلانی کے یہاں سے 7ویں کا جلوس کتنی مدت سے نکل رہا ہے اور کہاں کہاں جاتا ہے، کہاں اختتام پذیر ہوتا ہے؟ یہ بہت پرانا جلوس ہے سر، یہ بہت پرانا 300-400 سال پرانا جلوس ہے۔ یہ روشن شاہ صاحب کے آستانے سے نکلتا ہوا، یہ مچھلی بازار سے ہوتا ہوا اور فتح خان بازار سے ہوتا ہوا، محلہ قاضیاں سے اندر ہوتا ہوا محمد علی شاہ صاحب کے گھر پر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد واپسی بھی اسی روڈ سے ہوتا ہوا اسی آستانے پر آ کر اختتام پذیر ہوتا ہے سر۔ 7ویں محرم مولا قاسم کے جلوس کے حوالے سے ہم آپ کو ڈیٹیل دے رہے تھے، کیسے روشن شاہ گیلانی صاحب سے یہ جلوس برآمد ہو رہا ہے اور کس طریقے سے کہاں پر ختم ہوگا اور کس جگہ سے راستے سے گزرتا ہوا یہ روایتی جلوس یہاں دوبارہ پہنچے گا۔ مولا قاسم کی روداد کے حوالے سے شہادت۔ میاں والی پولیس امن و امان بحال رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ محرم الحرام کے جلوسوں کی نگرانی کے لیے پولیس کنٹرول روم فعال، CCTV کیمرے بھی نصب کیے گئے۔ DPO کا کہنا تھا کہ شہریوں کے گھروں میں لگے کیمروں کو بھی استعمال میں لایا جائے گا۔ رپورٹ کر رہے ہیں اختر مجاز۔ محمد نوید نے بتایا کہ شہر کے جلوسوں کی نگرانی کے لیے 64 کیمرے نصب ہیں اور 30 کیمرے DC آفس کی جانب سے بھی روٹس پر لگائے گئے ہیں۔ شہریوں کے گھروں میں لگے کیمروں کو بھی استعمال میں لایا جائے گا۔ جو سیف سٹی کی طرف سے ہمارے یہاں پر کیمراز لگے ہوئے تھے ان کی ہم نے چیکنگ بھی کروائی، جن میں کچھ آپریشنل ایشوز تھے وہ ہم نے ٹھیک کر لیے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ڈپٹی کمشنر میاں والی ہیں وہ بھی 130 کیمراز جو اس میں ایڈیشنل ایڈ کریں، پلس جو پرائیویٹ CCTV کیمراز لگے ہوئے ہیں وہ بھی ہم یہ کر رہے ہیں اس بار ایفرٹ کہ ان کا بھی ویو اس طرح کے رکھیں کہ اس میں وہ کیمراز جو ہیں وہ مانیٹر کریں جلوسوں کو۔ تحصیل عیسی خیل اور پپلا کے کیمرے بھی کنٹرول روم کے ساتھ منسلک ہیں۔ 3 شفٹوں میں 5 اہلکار ڈیوٹی پر مامور ہوں گے۔ شفٹ ڈیوٹی کی ٹائمنگ 8 گھنٹوں پر مشتمل ہوگی۔ ہر شفٹ میں 2 لیڈی کانسٹیبل، 2 میل کانسٹیبل اور 1 انچارج شامل ہوگا۔ اس پہ تمام جلوسوں پہ 3 ٹیئرز میں سیکیورٹی پرووائڈ کریں گے، پلس ہم اس پہ جو ہے اپنا ایک کنٹرول روم ہم نے بنایا ہے اور وہاں پر جتنے بھی کیمراز لگے ہوئے ہیں ان کیمراز کے تھرو تمام انٹری پوائنٹس کی ہم جو ہے مانیٹرنگ کریں گے، پلس جو روٹ ہے اس پہ بھی جتنے کیمراز ہمارے لگے ہوئے ہیں اس کے تھرو بھی ہم مانیٹرنگ کریں گے۔ DPO کا مزید کہنا تھا کہ میاں والی پولیس امن و امان بحال رکھنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی۔ ملتان میں شاگرد کے تاریخی تعزیے کی مرمت کا کام شروع کر دیا جا چکا۔ تاریخی تعزیہ 1835 میں تعمیر ہوا تھا۔ 120 من وزنی تعزیے کو اٹھانے کے لیے 100 افراد سے زائد درکار ہوتے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں یاسر مجید کی اس رپورٹ میں۔ تعزیہ داری کی روایت میں خاص اہمیت کے حامل شاگرد کے تعزیے کی مرمت کا کام شروع کر دیا گیا۔ حسن و جمال اور نقش و نگار میں اپنی مثال آپ شاگرد کا تعزیہ 1835 میں تعمیر ہوا، مگر 2 بار شہید ہونے کے بعد موجودہ تعزیہ 1945 میں تعمیر کیا گیا۔ شاگرد الہی بخش نے 7 منزلہ شاگرد کے تعزیے کو ساگوان کی لکڑی سے تیار کیا۔ ملتان میں عزاداری کا 1835 میں شروع ہوا تھا جب استاد شاگرد نے زیارت بنائی تھی۔ استاد شاگرد نے مل کے بنائی تھی۔ جو شاگرد والی زیارت تھی وہ شاگرد نے گھر اپنے اکیلے بنائی تھی۔ یہ تب سے یہ نام چلا آ رہا ہے استاد شاگرد کا۔ مرمت کے بعد شاگرد کا تعزیہ 8 محرم الحرام کو زیارت کے لیے باہر رکھ دیا جائے گا۔ ملک بھر سے ہزاروں عزادار زیارت کے لیے ہر سال آتے ہیں۔ تعزیہ 33 فٹ اونچا اور 12 فٹ چوڑا ہے۔ شاگرد والے تعزیے کی زیارت کے لیے آتا ہوں اور یہ بہت بڑی زیارت ہے اور ماشاءاللہ یہاں پہ ہزاروں لوگ آتے ہیں یہاں زیارت کے لیے۔ ملتان سے باہر بھی آتے ہیں، چھوٹے چھوٹے علاقے ہیں جہاں پہ یہ سوج آباد وغیرہ جہاں بھی جتنے ہیں۔ یوم عاشور پر شاگرد کا تعزیہ 100 سے زائد افراد اٹھاتے ہیں۔ تعزیہ حرم گیٹ چوک پر رکھا جاتا ہے جہاں 17 تعزیے شاگرد کے تعزیے کو سلامی دیتے ہیں۔ تعزیہ داری کی تاریخ میں خاص اہمیت رکھنے والا شاگرد کا تعزیہ یوم عاشور پر خونی پور چوک سے برآمد ہوگا۔ کیمرامین عظیم شہزاد کے ساتھ یاسر مجید، ملتان۔
बारिश कहीं पर रहमत तो कहीं पर जहमत बनती है। लिया के जिला में बारिशों के बायस बड़े पैमाने पर तबाही, करोड़ों रुपए से तामीर कारपेट सड़कें पानी में बह चुकी हैं। इसके बावजूद महकमा हाईवे ने सड़कों के गड्ढे ताहाल मुरम्मत नहीं करवाए। लिया के इलाके कोट सुल्तान, अड्डा रियाजाबाद, हबील रोड, जुम्मन शालुधाना रोड समेत दीगर सड़कों के किनारे पानी में बह चुके हैं। सड़कों पर गड्ढे बनने की वजह से हादसात में भी इजाफा हुआ है। इससे कौमी खजाने को भी नुकसान पहुंचता है। शहरियों का कहना है कि बारिश के पानी से सड़क पर बनने वाले गड्ढों को फौरी मुरम्मत किया जाए। डिप्टी कमिश्नर लिया इम्तियाज खिची नोटिस लेकर मुसाफिरों की जिंदगियों को महफूज बनाएं। मर के भी चैन न पाए तो किधर जाएं। रहीम यार खान में इस्लामिया कॉलोनी कब्रिस्तान का सीवरेज और बारिश के पानी में डूब चुका। बारिश के पानी से कब्रिस्तान की 4 दीवारी और कब्रें भी मुतासिर हो रही हैं। देखते हैं आमिर भट्टी की ये रिपोर्ट। रहीम यार खान में जिले इंतजामिया की नाअहली या अदम तवज्जो। इस्लामिया कॉलोनी का कब्रिस्तान इंतजामिया की अदम तवज्जो का मुंह चिढ़ाने लगा। कब्रिस्तान सीवरेज और बारिश के पानी में डूब गया। पानी से न सिर्फ मुतादिद कब्रें मुनहदिम हो गई बल्कि कब्रिस्तान की 4 दीवारी भी मुतासिर हुई। बारिश का जितना भी पानी है ना सारा कब्रिस्तान के अंदर आता है और इंतजामिया बिल्कुल भी तवज्जो इस तरफ नहीं दे रही है। बारिश की वजह से ये दीवारें भी गिर गई हैं और काफी नुकसान हुआ और कब्रों को भी काफी नुकसान होगा। इलाका मकीनों ने इंतजामिया से अपील की है कि अव्वलीन तरजीहात में कब्रिस्तान की 4 दीवारी की मुरम्मत की जाए और निकासियाब के लिए फौरी अमली इक़दाम किए जाएं। कैमरामैन गुलाम मुस्तफा के साथ आमिर भट्टी, रोही न्यूज, रहीम यार खान। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर से सस्ता घी और ऑयल एक बार फिर से गायब हो गया। सब्सिडाइज रेट पर घी खरीदने आए शहरी खाली हाथ लौटने पर मजबूर। रिपोर्ट कर रहे हैं राना बिला। यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुर्दनोश नायाब। सब्सिडी घी और ऑयल की फराहमी मुमकिन न हो सकी। घी खरीदने के लिए आए शहरी खाली हाथ लौटने लगे। शहरियों का कहना है कि गुज़श्ता एक हफ्ते से बार बार यूटिलिटी स्टोर्स के चक्कर लगाते हैं मगर सब्सिडी रेट वाला घी मौजूद नहीं होता। कुछ भी नहीं मिलता। यहाँ से लाइनों में लगे रहते हैं, फिर जब खत्म हो जाता है फिर कहते हैं जाओ कल आना, ऐसे फिर कल आते हैं दोबारा नहीं मिलता, फिर ऐसे यही परेशानी चल रही है। यूटिलिटी स्टोर पर घी के साथ साथ आटा, दालें, मसालाजात और दीगर सामान भी दस्तयाब नहीं। शहरियों का कहना है कि यूटिलिटी स्टोर पर सब्सिडी घी का रेट 300 रुपए है जबकि 600 रुपए वाला घी खरीदना इनके लिए मुमकिन नहीं। अहमदाबाद भी गए, मुमताजाबाद भी गए, खूनी बोझ भी गए, उतो उन्होंने भेजा रशीदाबाद जाओ उधर वाले ने इधर भेज दिता, इतने भी है नहीं क्यों कोई चीज नहीं मिलती, ना आटा ना क्यों। शहरियों का मुतालबा है कि यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुर्दनोश की किल्लत को दूर किया जाए। कैमरामैन अरशद गुज्जर के साथ राना बिलाल, रोही मुल्तान। शहर औलिया में महंगाई का सिलसिला बरकरार। सब्जियों और फलों की कीमतें कम न हो सकी। भिंडी 200 रुपए, शलजम 150 रुपए से 200 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। फलों की कीमतों में भी होशरबा इजाफा हो रहा है। शहर औलिया में फलों और सब्जियों की कीमतों में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। सरकारी निर्खों के मुताबिक लहसुन और अदरक 300 से 320 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगे जबकि टमाटर और प्याज की सेंचुरी मुकम्मल हो चुकी। देसी करेला 160 रुपए और फार्मी 200 रुपए फी किलो में दस्तयाब है। खुशाब में वजीर मुमलिकत बराए कानून मलिक शहादत ऐवान का डिस्ट्रिक्ट बार का दौरा। मलिक शहादत ऐवान की सदर बार आजम जंजुआ से मुलाकात हुई है। मुलाकात में बार के दीगर अरकान भी उनके हमरा थे। वकला के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएंगे। वकला बरादरी इंसाफ के फरोग और कानून की बालादस्ती के लिए अपना किरदार बखूबी अदा करती है और करती रहेगी। वकला बरादरी के मसाइल का हल और हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना मेरी अव्वलीन तरजीह होगी। वजीर मुमलिकत की वकला बरादरी के चैम्बर्स अलॉटमेंट समेत दीगर मसाइल भी हल करने की यकीन दहानी। मुल्तान जिले इंतजामिया और बिजनेस कम्युनिटी का शहर की तरक्की के लिए मुश्तरका वर्किंग का फैसला सामने आया है। डिप्टी कमिश्नर ताहिर भट्टू इस वक्त मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स में प्रेस टॉक कर रहे हैं। आइए आपको लिए चलते हैं। उसमें जो ऑपरेशनल है उसके एलिमेंट है या वो चलाने का काम है उसमें इशू जो है कि वो जल्दी आते हैं और बंद हो जाते हैं। नजायज़ तजावज़ात जो है असल में कुछ जो तजावज़ात की इकसाम है, कुछ जो है कि परमानेंट जो है स्ट्रक्चर हैं, अगर उनको डिमोलिश कर दिया जाए तो जनरली वो दोबारा जो है कि वो उसकी कंस्ट्रक्शन नहीं होती। लेकिन जो मूवेबल हमारी इंक्रोचमेंट हैं जैसे रेडियाँ हैं, दूसरा
تو ان کا ایشو یہ ہوتا ہے کہ جب یہ ان کو ایک جگہ سے ریموو کرتے ہیں تو پھر یہ دوبارہ جو ہے کہ وہ آ جاتے ہیں. اور بہت زیادہ سختی اس لیے نہیں کرتے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح کے امپلائمنٹ کے ایشوز ہیں کنٹری کے, اس وجہ سے جو بہت زیادہ سختی یا پکڑ دکڑ یا وہ, کیونکہ یہ ایسے سوسائٹی کا سیگمنٹ ہے کہ جس کو اگر ہم آپ پکڑ کے جیل میں ڈال دیں تو شاید اس گھر میں وہ جو ایک دن اس نے جیل میں گزارنا وہ شاید اس کا چولہا ہی نہ جلے. تو اس لیے خاص حد تک جو ہے کہ وہ ان سے سختی کرتے ہیں, لیکن اس سے آگے پھر جو ہے کہ وہ ہم بھی نہیں جاتے. تو جنرلی ان کا اسٹرکٹ ایکشن یہی ہوتا ہے کہ ان کی ریڈی ضبط کر لی جائے اور وہ دوسرا. لیکن ان میں سے اکثر ایسے ہوتے ہیں کہ جو شاید اتنی ان کے پاس اتنا وہ پیچھے سیونگ ہی نہیں ہوتی کہ دوبارہ ریڈی بیچارے جو ہے کہ وہ بنا سکیں. کچھ جو ہے کہ وہ شاپ کیپر کی طرف سے بھی ایشو آتے ہیں. جنرلی کچھ شاپ کیپر جو ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ میجورٹی کے ہمارے سامنے ریڈی نہ لگے, کچھ جو ہے کہ وہ لگواتے ہیں اپنے سامنے. تو یہ کافی ایک وہ ایشو ہے جو چلتا رہتا ہے اور ہر سٹی کا ایشو ہے, یہاں کا نہیں ہر سٹی کا ایشو ہے. لیکن وہ ہمارے اے سی صاحب اور باقی جو ہے عملہ وہ کرتے رہتے ہیں. یہ فورٹ پلازا کا یہ آلریڈی ڈسکس ہو چکا ہے, تو اس کو ہم آلریڈی آپریشن بھی پلان کر چکے ہیں اور ہم نے اس کا بیسک جو ہے وہ ڈیٹا وغیرہ لے لیا. محرم کا انتظار تھا, محرم کے بعد ہم اس میں چیزیں ٹھیک کر دیں گے. ایمرجنسی الرٹ سسٹم یہ ہم بنا دیتے ہیں, یہ کوئی ایشو نہیں ہے. تو انشاءاللہ ہم جو ہے کہ یہ بنا دیتے ہیں اور چیمبر کو بھی اس میں ایز اے ممبر جو ہے کہ وہ ایڈ کر لیں. شکریہ سر, تھینک یو. ابھی ہمارے جو ڈیزاسٹر کے یا ریسکیو کے ہیں, جس میں جیسے آپ کے انڈسٹری میں فائر برننگ کے کافی وہ ایشوز ہوتے ہیں, تو اس میں ہم ابھی آپ کو ایڈ کر دیں گے. سر شکریہ سر. ٹھیک ہے, تاکہ وہ آپ کا جو ہے کہ جو بھی ان کی ڈیلی کی چل رہی ہوتی ہے یا جہاں پہ آپ کو ایشو آتا ہے انڈسٹری میں, تو آپ جو ہے کہ وہ کسی ٹائم بھی کریں تو وہ 24/7 جو ہے کہ آپریشنل ہوتا ہے. اور اس میں ریسکیو والے سی پی او میں اور جتنے بھی ہیں اس کے مینجمنٹ کے لوگ وہ سارے ہوتے ہیں. تو اس میں ہم آپ کو ایڈ کر دیتے ہیں. جو بھی چیمبر کا پریزیڈنٹ ہوگا وہ اس کا ایکس آفیشیو جو ہے کہ وہ اس کا ممبر بنا دیتے ہیں. وہ آج سے ہم آپ کو ایڈ کر دیں گے. یہ ملتان کرافٹ بازار کی بحالی, وہاں پہ جگہ وہ مجھے پتا ہے کہ وہاں پہ سیوریج کے ایشوز کی وجہ سے وہ سارا وہ ایک پروجیکٹ جو ہے کہ کافی دیر سے یہ کرنا چاہ رہے تھے لیکن کیا نہیں ہے. تو ابھی جو ہماری فی الحال جو یہ 25-26 شاپ جو ہے خواجہ صاحب بتا رہے تھے, تو ہم ان میں جو ہے کہ وہ کوشش کریں گے کہ اسی فورٹ پلازا میں جو ہے اس کو کچھ ایریاز کو جو ہے نا ایز اے کرافٹ بازار جو ہے کہ وہ جشن آزادی کی آمد ہے. ملک بھر کی طرح ملتان میں جشن آزادی کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں. بازار جشن آزادی کے سجاوٹی سامان سے سج چکے ہیں. ایسے میں لوگ مہنگائی کا شکوہ بھی کر رہے ہیں. رپورٹ کر رہی ہیں سہیرا طارق. ملتان میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں. سجاوٹی سامان کے سٹالز نے بازاروں کی رونق بڑھا دی. سٹالز پر رنگ برنگی جھنڈیاں, بیجز, ہیئر بینڈ, چوڑیاں اور دیگر سامان شہریوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے. ہم جشن آزادی کے لیے جھنڈیاں اور بیجز وغیرہ لینے ہیں. مہنگائی کی وجہ سے ہم لے نہیں پا رہے. ہمیں حکومت سے اپیل کر رہے ہیں کہ ان چیزوں کو حکومتی سطح پر سستا کیا جائے تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ آئیں اور لیں. شہری گلی محلوں اور گھروں کو سبز پرچموں سے سجانے کے لیے سٹالز پر خریداری میں مصروف ہیں. دکانداروں کا کہنا ہے کہ گزشتہ سال کی نسبت جشن آزادی کے سامان کی قیمتیں کئی گنا بڑھ گئی ہیں. اللہ کا شکر ہے, یہاں پر کافی سیل ہو رہی ہے اور جوش خروش کے ساتھ منایا جاتا ہے ملتان میں جشن آزادی. اور لیکن تھوڑا سا اس میں یہ آتا ہے مہنگائی کی وجہ سے نا گھاگ ڈسٹرب ہو رہا ہے. تو جو پہلے تھی جوش و جذبے سے منائی جاتی تھی, لیکن اب ویسے نہیں منائی جا رہی مہنگائی کی وجہ سے. ادھر شہریوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے اگرچہ خریداری میں کمی آئی ہے مگر جشن آزادی منانے کا جذبہ کم نہیں ہوا. کیمرامین سفیر حیدر کے ساتھ سہیرا طارق, ملتان. روہی کے نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی.